बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सलाम पाकिस्तान के साथ नाजरीन, मैं हूं आपका होस्ट अब्दुल कदीर। नाजरीन, हमारे साथ मौजूद हैं हैदर जाफरी साहब, एस्ट्रोलॉजर हैं, इल्मुल आदात के माहिर हैं, रूहानी इल्म भी रखते हैं। जाफरी साहब से आज बात करनी है जी, अगस्त में दुआ की कबूलियत का वक्त। आपके बार बार कमेंट्स आ रहे हैं कि जी दुआ की कबूलियत क्यों लेट हो गई, अभी तक आपने वीडियो नहीं लगाई कि जी हमारे दुआ की कबूलियत का टाइम कहीं निकल ना जाए। इस तरह के बहुत सारे कमेंट्स आ रहे हैं। दुआ आज जाफरी साहब उम्रे के लिए गए थे, थोड़ा सा लेट हो गई, मगर ये है कि टाइम से पहले आ गई। 27 अगस्त का वक्त है जी दुआ की कबूलियत का। अब जाफरी साहब से ही पूछते हैं कि जी दुआ तो हर इंसान की हर वक्त कबूल होती है, मगर इस टाइम में ऐसा क्या फ़र्क है? ये हमेशा जाफरी साहब बताते भी हैं, मगर नए देखने वालों के लिए भी ये ज़रूरी है। जाफरी साहब से ही बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम सर, वालेकुम अस्सलाम भाई। कैसे हैं सर? अल्लाह का बेइंतहा करम है। जो क्वेश्चन आपके जहन में था वही मेरे जहन में भी था कि कहीं ऐसा ना हो कि दुआ की साथ का वक्त निकल जाए, मैंने कैलकुलेट नहीं किया हुआ। तो ये अल्लाह ने कोई ख़ास करम नवाजी की है, मैं उसका करोड़ करोड़ शुक्रगुजार हूँ कि जब मैंने इसको कैलकुलेट किया तो अभी कुछ दिन पड़े हुए हैं। शुक्र तो है। वरना अगर बिल्कुल निकल गई होती तो मैं आपको कह देता कि भाईजान मेरे पास मेरी मर्ज़ी से तो ये एनर्जी पैटर्न्स नहीं चलते ना। बिल्कुल ये मेरे कहने से, मेरी कन्वीनियंस से तो नहीं चलते, ये तो अल्लाह का बनाया हुआ सिस्टम है। बिल्कुल ऐसे ही है। ठीक है, एनर्जी। अब ये जो दुआ की कबूलियत का वक्त है, वाकई बात आपकी ठीक है कि दुआ तो किसी भी लम्हे, किसी भी वक्त, किसी भी जगह पूरी हो सकती है। तो बिल्कुल फिर जो है ये दुआ की कबूलियत की साथ का क्या मतलब है? अल्लाह तो शहरक से ज़्यादा करीब है, लेकिन बाद औक़ात अपनी शहरक तक का सफ़र सदियों पे मुहित हो जाता है। बिल्कुल। अब ये है कि जब कभी इस वक्त एनर्जी होती है, यानी आपने किसी एक जगह जाना है, आपने फ़र्ज़ किया बहावलपुर जाना है, तो बहावलपुर में एक गाड़ी में आप जाते हैं जिसकी हाईएस्ट स्पीड 120 किलोमीटर है, और अगर आपको कोई ऐसी गाड़ी मिल जाए जिसकी 1200 किलोमीटर स्पीड है, हम्म। तो आप कितनी जल्दी पहुंच सकते हैं? बस इसी असूल को मद्देनज़र रखते हुए अगर आप साथ को समझेंगे तो आपको साथ समझ आ जाएगी। क्योंकि बाद औक़ात होराइज़न में तमाम एनर्जीज़ पॉजिटिव होके एक ही सिमत में बिहेव करना शुरू कर देती हैं। ऐसी सूरत में अगर आप उसके साथ सिंक्रोनाइज़ हो जाएँ तो आप बहुत तेज़ी से आगे जा सकते जबरदस्त। हैं। ये दुआ की कबूलियत की साथ का माशाल्लाह। असल क्रक्स है। अब जब दुआ की कबूलियत की हम बात करते हैं तो ये 114 जो कुरान पाक की सूरतें हैं, उसमें से किसी न किसी एक सूरत के साथ मैच ज़रूर करती है। उस सूरत की एनर्जी को हम मद्देनज़र रखते हुए फिर आगे का एग्जीक्यूशन बनाते हैं कि कौन सी सूरत कैसे कब क्या। और ये जो मैं टाइम बताता हूँ ये बेसिकली जो है वो पाकिस्तान स्टैंडर्ड टाइम पीएसटी या +500 जीएमटी के मुताबिक बताता हूँ। बाकी तमाम जोन्स के जितने लोग हैं वो अपने टाइम के मुताबिक इसको कैलकुलेट करें, क्योंकि ये जो टाइम है ये ग्लोबली एक तरह बिहेव करता है। ये नहीं होता कि एनर्जी जो है वो यहाँ पे है, यानी वो हमारे एक दोस्त थे, वो मतलब थे तो कुछ ज़्यादा पढ़े लिखे नहीं, लेकिन बातें कभी कभी ऐसी कर जाते थे कि वो समझ आते थे कि जी वो पंजाबी बोलते थे तो कहते हैं जी यह किस तरह हो गया कि जी आज च बरात इत्थे है तो कल उत्थे है, तो यानी अज इतों फरिश्ते कैलकुलेट करके तो कल अगले दिन किसी होर मुल्क च जाके रजिस्टर खोलणगे। ठीक एनर्जी है। तो एक वक्त में एक तरह बिहेव करती है, इसको समझना पड़ेगा। अब ये जो कबूलियत दुआ का वक्त आपने बता ही दिया, 27 अगस्त 2025 बुध का दिन। अब इसका जो टाइम बनता है वो बनता है 6:37 PM, यानी 1837 आवर्स। यहाँ से ये वक्त शुरू होगा 11:24 PM, यानी 23:24 आवर्स के ऊपर ये वक्त ख़त्म हो जाएगा। 4 घंटे और 47 मिनट का ये दुरानी है। 287 मिनट का टोटल वक्त है। ठीक है। कुर्बत इलाही का वक्त है। अब सूरत जो जिस सूरत के साथ ये एग्जीक्यूट कर रहा है वो सूरत बड़ी शानदार है। कुरान पाक तो खैर पूरी की पूरी शानदार किताब है, कोई उसका शक कोई नहीं है। हरफ कोई चीज़ ऐसी नहीं है, बेशक। ला रैबा फी किताब है। लेकिन इसमें सूरत तौबा का एक अलग मकाम है। अच्छा।
یہ صورت انرجی صورت توبہ سے نکل رہی ہے. قرآن پاک کی واحد صورت ہے جو بغیر بسم اللہ الرحمن الرحیم کے شروع ہوتی ہے. ٹھیک ہے. اور جب صورت توبہ کی انرجی کو دیکھتے ہیں تو اس کا مطلب ہے یہ قربت الہی کا وقت ہے، یہ اللہ کی طرف رجوع کرنے کا وقت ہے، یہ رزق کی ریل پیل کا وقت ہے، یہ دین اور انسانیت کی خدمت کا وقت ہے، یہ روحانی عروج کا وقت ہے، اللہ کے ساتھ جڑنے کا وقت ہے، اللہ کے اس نور کے احساس کرنے کا وقت ہے، یہ ڈوب کے زندگی میں کامیابیاں حاصل کرنے کا وقت ہے. یہ کوئی عام سا وقت نہیں ہے. اب اس میں کرنا کیا ہے؟ اب آ جاتے ہیں کہ اس کو کرنا کیا ہے. تو میں اکثر یہ بات کرتا ہوں کہ قرآن پاک ایک ایسی چیز ہے جو سب کو آنا چاہیے، پڑھنا چاہیے. لیکن پھر بھی کچھ لوگ ایسے ہوتے ہیں کہ جن کو قرآن پاک نہیں پڑھنا آتا یا نہیں پڑھ سکتے. تو پھر اس کے لیے کچھ نہ کریں تو درود پاک پڑھیں جتنا زیادہ پڑھ سکتے ہیں. اور درود پاک سرور انبیاء صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ مجھ پہ کٹا پھٹا درود مت پڑھا کرو. صحابہ کرام نے جب پوچھا یا رسول اللہ کٹے پھٹے درود کا کیا مطلب، تو فرمایا کہ تم مجھ پہ تو درود بھیجو لیکن میری آل پہ نہ بھیجو. اگر سرور انبیاء صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بادشاہ قرین کی آل کے اوپر آپ نے درود نہیں پڑھا نا، تو سرکار کا درود پڑھا ہوا بھی آپ کا جو ہے نا وہ ضائع ہو جائے گا. درود واحد ایسی عبادت ہے جو قبول ہوتی ہے لیکن اس وقت جب درود مکمل ہو. اس کو سمجھیے گا. اب کرنا کیا ہے، جب کسی کے گھر جاتے ہیں تو کوئی نہ کوئی گفٹ تو لے کے جاتے ہیں نا، خالی ہاتھ تو نہیں جاتے. بے شک. یا اگر اس نے آپ کو اپنے گھر آنے کا موقع دے دیا ہے تو آپ اس کا شکریہ تو ادا کرتے ہیں نا کہ تھینک یو. تو 2 نفل نماز شکرانہ سب سے پہلے ادا کریں. اس کے بعد سرور انبیاء صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بادشاہ کونین کی ذات مقدس کے اوپر درود پاک کم از کم ایک تسبیح، زیادہ سے زیادہ جتنا آسانی سے ہو سکے وہ پڑھیں. اور پھر ایک مرتبہ سورۃ توبہ کی تلاوت کریں. سورۃ توبہ کی ایک مرتبہ تلاوت کرنے کے بعد دوبارہ درود پاک کم از کم ایک تسبیح، زیادہ سے زیادہ جتنا آسانی سے ہو سکے. اس کے بعد اب اس پوری انرجی کی ایگزیکیوشن شروع ہوتی ہے. درود پاک پڑھنے کے بعد سورہ قریش 19 مرتبہ، سورہ فاتحہ 11 مرتبہ، اور پھر سورہ مزمل، یہ بھی قرآن پاک کی بہت شاندار سورت ہے، سورہ مزمل 1 مرتبہ، پھر دوبارہ سورہ فاتحہ 11 مرتبہ، اور پھر سورہ قریش 19 مرتبہ. اور اس کے بعد پھر دوبارہ درود پاک سرور انبیاء صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بادشاہ کونین اور ان کی آل کی بارگاہ میں درود پاک کا نذرانہ. جتنی محبت، عقیدت، پیار، خلوص سے پڑھا جا سکتا ہے نا درود، اتنی پیار، عقیدت اور خلوص سے درود پاک پڑھیں. بے شک. ٹھیک ہے. اور پھر درود پاک پڑھنے کے بعد 2 رکعت نماز صلاۃ الحاجت پڑھیں اور دعا کریں. دعا ایک ایسا تحفہ ہے جو انسان باقی تمام انسانوں کو دے سکتا ہے. دنیا کی ہر چیز کو دعا دی جا سکتی ہے، اور دعا یقیناً دیانت داری ہی کا دوسرا نام ہے. اللہ کے سامنے ایسے پیش ہوں کہ اللہ کو پتہ ہے ہم کون ہیں. بالکل. اور لوگوں کو یہ پوز مت کریں کہ جی آپ کو جو ہے نا آپ کو بہت زیادہ دیندار آدمی. بالکل. دعا کریں جی، اپنے لیے تو کرتے ہی ہیں، ان کے لیے بھی کریں جن کے لیے کوئی دعا کرنے والا نہیں ہے. ان کے لیے بھی کریں کہ جن کے پیارے موجود ہیں لیکن ان کو دعا کرنے کی توفیق نہیں ملتی. بالکل. دعا اپنے لیے کریں، میرے لیے، میری ٹیم کے لیے، آپ کے لیے، آپ کی ٹیم کے لیے دعا ضرور کریں. بالکل. پھر دیکھیں اللہ کیا کرتا ہے، پھر اللہ کو کرنے دیں اس کے بعد. آپ ہمیشہ کہتے ہیں کہ جی اپنے لیے کرتے ہی کرتے ہیں، اپنے دشمن کے لیے کریں. دشمن کے لیے رسول اللہ نے کہا میں کون ہوتا ہوں، میری کیا اوقات ہے. سرور انبیاء صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی حدیث ہے، آپ نے فرمایا کہ اگر تم اپنے دشمن کے لیے دعا کر سکتے ہو تمہیں اپنے لیے دعا کرنے کی ضرورت نہیں ہے. تو جو آپ اگر اپنے دشمن کے لیے بھی دعا کر سکتے ہیں، دشمن کو آپ جو ہے وہ بہترین جو ہے وہ تحفہ جو دے سکتے ہیں وہ معافی ہے، معاف کر دیں بس. ٹھیک ہے، بالکل. آگے بڑھیں، اس سے آپ کو سب سے زیادہ فائدہ ہوگا. بالکل. وہ پازیٹیوٹی آپ کی بڑھنی شروع ہو جائے گی، آپ کی چیزیں بہتر ہو جائیں گی. بالکل. بہت شکریہ سر.
जाफर साहब हमारे साथ मौजूद थे, दुआ की कबूलियत के हवाले से बता रहे थे टाइम, और दुआ अपने लिए भी करें, हमारे लिए भी करें, और क्या कहते हैं जी, दुआ अल्लाह से, अल्लाह कहते हैं जी मुझसे मांगो, अल्लाह बहाने देता है कि जी मुझसे मांगो, आप मांगे, अपने लिए भी मांगे, हमारे लिए भी मांगे, अल्लाह आपकी सबकी दुआएं कबूल फरमाए। मुझे और जाफरी साहब को इजाज़त दीजिए, बहुत शुक्रिया सर। वेलकम सर। सलाम पाकिस्तान।